बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज दुनिया के दो इंतहाई हसास खित्ते मशरक़ वस्ता और जनूबी एशिया एक बार फिर आलमी सबसे पहले बात करते हैं कि ना अगरचे सीज़ फायर की बात हो रही है, लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान एतमाद अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है। रॉयटर्स के मुताबिक ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने साफ अल्फाज में कहा है कि हमें अमेरिका पर कोई एतमाद नहीं है। मुज़ाकरात सिर्फ उसी सूरत में मुमकिन होंगे जब वाशिंगटन कोई संजीदगी दिखाएगा और कोई बड़े इक़दामात करेगा। ये बात मामूली नहीं है। इसका मतलब ये है कि जंग वक्ती तौर पे रुकी है। दूसरी तरफ रिपोर्टेडली ये कहा गया है कि अमेरिका ने इसराइल में असले की एक बड़ी खेप पहुंचा दी है और इसराइली मीडिया के मुताबिक रिपोर्ट किया जाता है कि ये ईरान के ख़िलाफ़ एक नई जंग के लिए पहुंचाई गई है। इसका मतलब ये है कि वक्ती तौर पे जंग रुकी हुई है, लेकिन बहरान ना सिर्फ ख़त्म नहीं हुआ बल्कि एक बड़ी जंग का ख़दशा मौजूद है। अगर हम आबनाए हुर्मुज़ की बात करें, जिससे आपको पता है कि 20% ऑयल बड़ी तादाद में, बड़ी मकदार में गैस, फर्टिलाइज़र्स और दुनिया की मईशत का एक बड़ा हिस्सा यहाँ से ट्रांसपोर्ट होता है। ईरान ने वाज़ेह किया कि अगर इस रास्ते से गुज़रने वाले जहाज़ यहाँ से गुजरना चाहते हैं तो इन्हें ईरान की बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन करनी पड़ेगी। रॉयटर्स के मुताबिक इस बहरान के बाद ब्रेंट क्रूड ऑयल में 50% से ज़्यादा इजाफा देखने में आया है। LNG की कीमतें तेज़ी से बढ़ी हैं। तरक्की पजीर ममालिक और ख़ित्ते के ममालिक ख़ास तौर पे माशी दबाव महसूस कर रहे हैं और इस वजह से ये महसूस किया जा रहा है कि यूरोप के अंदर इन्फ्लेशन बढ़ी है और अमेरिका के अंदर इंश्योरेंस के रेट्स बढ़े हैं और उसके साथ साथ पूरी दुनिया की मईशत बहुत बड़े टर्मोइल में की तरफ जा रही है। यानी जंग सिर्फ मैदान में नहीं बल्कि मईशत में भी जारी है। अमेरिकन प्रेसिडेंट ट्रंप चाइना का दौरा ख़त्म करने के बाद अब भी ईरान पर दबाव बरकरार रखना चाहते हैं। अमरीकी मौक़िफ़ ये है कि ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम और रीजनल इन्फ्लुएंस यानी प्रॉक्सीज़ पर वाज़ेह कंसेशन दे। लेकिन ईरान क्या कहता है? ईरान कहता है दबाव के तहत कोई फ़ैसला नहीं होगा। ये डेडलॉक पहले भी बरकरार था और अब भी बरकरार है, जिसके लिए पाकिस्तान कोशिशें कर रहा है। इसी पनसे मंज़र में पाकिस्तान ने एक अहम सिफारती कदम भी उठाया है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने तेहरान का हंगामी दौरा किया, जहां उन्होंने ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से तकरीबन 90 मिनट तवील मुलाकात की। इस मुलाकात में ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची भी मौजूद थे। सोचिए, ये सिर्फ प्रोटोकॉल मीटिंग नहीं थी बल्कि एक हाई लेवल स्ट्रैटेजिक गुफ्तगू थी। ईरानी सदर ने पाकिस्तान की कोशिशों को सराहते हुए कहा कि पाकिस्तान ने खित्ते में सीज़ फायर को मुस्तहकम करने में अहम किरदार अदा किया और उन्होंने ख़ास तौर पे पाकिस्तान की क़ियादत की डिप्लोमेसी को सराहा। ये पाकिस्तान के लिए एक निहायत अहम डिप्लोमेटिक सिग्नल। दूसरी तरफ मोहसिन नकवी ने ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर से भी मुलाकात की और जियो न्यूज़ के मुताबिक ये मुलाकात ख़ास अहमियत रखती है क्योंकि कालिबाफ ईरान के पावर स्ट्रक्चर में निहायत बाअसर शख्सियत समझे जाते हैं। इससे अंदाज़ा होता है कि पाकिस्तान सिर्फ रस्मी बातचीत व्यूअर्स नहीं कर रहा बल्कि ईरान के मुख्तलिफ पावर सेंटर्स के साथ भी राब्ते में। सबसे इम्पॉर्टेंट ये है कि इस खित्ते में इतना बड़ा जो इस वक्त बहरान आया है, जंग के ख़तरात मौजूद हैं, वो टल जाएंगे या रुक जाएंगे। दूसरी तरफ
ایران کے ساتھ انرجی کوآپریشن کے راستے کھلیں گے، پاکستان کے ڈپلومیٹک ریلیونس بڑھے گی، اور رائٹرز کے مطابق پاکستان نے ایران کے ذریعے LNG سپلائی ارینجمنٹس پر بھی پیش رفت کی ہے، یعنی ڈپلومیسی کے ساتھ ساتھ اکنامک اپرچونٹی بھی جڑی ہوئی ہے، جو نہ صرف پاکستان کے لیے، پورے خطے کے لیے، بلکہ پوری دنیا کی معیشت کے لیے ہے، تاکہ یہ معیشت دوبارہ بحال ہو سکے۔ اب آتے ہیں جنوبی ایشیا کی طرف ویورز، جو اس وقت انتہائی اہم ہے، اور انڈیا اس وقت چونکہ ارریلیونٹ ہو چکا ہے، تو مختلف اقدامات دیکھنے میں انڈیا کی طرف سے آ رہے ہیں جس سے ان کی ریلیونس بڑھے۔ ریسنٹلی انہوں نے UAE کے ساتھ ایک ڈیفنس ایگریمنٹ بھی کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہوا یہ ایک بہت بڑی خبر یہ ہے کہ بھارتی آرمی چیف نے حالیہ بیان میں پاکستان کے بارے میں بڑی عجیب بات کی۔ پاکستان کو انہوں نے کہا کہ پاکستان کو فیصلہ کرنا ہوگا کہ وہ جغرافیے میں رہنا چاہتا ہے یا تاریخ کا حصہ بننا چاہتا ہے۔ بہت عجیب بات۔ یہ دو نیوکلیئر پاورز کے درمیان ایسی زبان ہے جو انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے۔ پاکستان کی فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR نے فوری اور سخت رد عمل دیتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ اگر ایسا کوئی عمل ہوتا ہے تو یقیناً یہ دو طرفہ ہوگا۔ یہ بہت بڑا بیان ہے۔ ISPR نے مزید کہا کہ بھارت جنوبی ایشیا کو کسی نئے بحران یا جنگ کی طرف دھکیلنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ یہ بہت خطرناک ہو سکتی ہے۔ پاکستان ایک ذمہ دار اور مضبوط ایٹمی ملک ہے اور کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دے گا، اور یہ جواب پچھلے سال مئی میں بھی دیا گیا، جس کا سبق شاید انڈیا کو یاد ہونا چاہیے۔ پیغام دراصل یہ ہے ویورز کہ پاکستان خاموش نہیں رہے گا۔ ناظرین، ایک دلچسپ تبدیلی اس وقت یہ نظر آ رہی ہے کہ پاکستان ایک طرف بھارت کو واضح ڈیٹرنس دے رہا ہے، اور دوسری طرف امریکہ اور ایران کے جیسے بڑے بحران میں ایک مین پلیئر یا میڈیٹر کے طور پہ اپنی کوششیں کر رہا ہے۔ اگر یہ سفارتکاری کامیاب ہوتی ہے تو پاکستان صرف ریجنل پلیئر نہیں رہے گا، اور یہی سب سے بڑا خطرہ شاید انڈیا کو ہے کہ وہ مودی کی قیادت میں، پرائم منسٹر مودی کی قیادت میں کافی حد تک ارریلیونٹ بھی ہو چکے ہیں اور اپنی اہمیت بھی کھو چکے ہیں۔ اگر یہ سفارتکاری واقعی کامیاب ہوتی ہے تو عالمی ڈپلومیسی میں پاکستان ایک اپنی بڑی جگہ بنا سکتا ہے۔ آپ ویورز کیا سمجھتے ہیں کہ کیا پاکستان واقعی امریکہ اور ایران کے درمیان پل بن سکتا ہے؟ کیا محسن نقوی کا تہران کا مشن بڑی پیش رفت لائے گا؟ کیا بھارت کے بیانات جنوبی ایشیا میں نئی کشیدگی پیدا کریں گے؟ آپ اپنی رائے ان کامنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ آپ کی رائے ہمارے لیے بہت امپورٹنٹ ہے، اور اگر آپ کو ہمارے ویلاگ پسند آتے ہیں تو آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ ان کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور اس ویلاگ کو ختم کرنے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ نے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز اسے ابھی سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے، تبصرے اور ویلاگز ٹائملی پہنچتے رہیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔